नहीं, सर्दी तो नहीं लग रही, मगर थक गई हूँ। कमाल है, सवारी करते थक गई हो? सवारी करते नहीं थकी, आपको सुबह से दोपहर तक पैदल चलते देखकर थक। शोबिज़ इंडस्ट्री की रंगारंग दुनिया में आने वाली हसीनाएं जहां दूसरों पर जादू चलाती हैं, वहीं खुद भी इसकी रंगीनियों में खो जाती हैं। खास तौर पर गुमनाम इलाके से आने वाली हसीनाओं के लिए दोस्तियां करना मामूल की बात होती है, जिससे शोहरत के साथ साथ दौलत भी उनके कदमों की धूल बन जाती है। देखने वाले उन पर रश करते हैं, बहुत सोने, इश्क लड़ाए और ऐसी जिंदगियां एंजॉय की। मगर कुछ अदाकाराएं ऐसी हैं जो भयानक नतायज को पहुंची। उनमें फिल्म और स्टेज की अदाकाराएं हमेशा ज़ेरे बहस रही हैं, लेकिन टीवी की भी एक अदाकारा ऐसी है जो ऐसी दर्दनाक मौत का शिकार हुई कि सुनकर रूह कांप जाती है, और ये अदाकारा नैना है, जो कि ड्रामा सीरियल दस्त की वजह से जानी जाती हैं। नैना एक इंतहाई खूबसूरत अदाकारा थी। चिट्टी गोरी, भरे जिस्म और नशीले नैनो वाली नैना बहुत जल्द सबकी तवज्जो का मरकज बन गई थी। उन्हें स्क्रीन पर आते ही मिसाली शोहरत नसीब हुई थी। वक्त के बड़े अदाकारों की हीरोइन के तौर पर उन्हें कास्ट किया गया। बदनाम इलाके से आने वाली नैना तलख माजी को भुलाकर आगे बढ़ती जा रही थी। जिंदगी में ऐशो आराम और सहूलतें थी, वकार और इज्जत भी मिलता जा रहा था। मगर बदकिस्मती से नैना के नसीब में ये सुकून नहीं लिखा था। मौत तो हर एक को आनी है, मगर जिस तरह नैना को आई, अल्लाह दुश्मन को भी ना दे। मासूम, हसीन और जवान नैना को जिस तरह बेड के साथ बांधकर टॉर्चर करके जिस्म के टुकड़े टुकड़े किए गए, सुनकर रूह कांप जाती है। तारीख में ऐसी बदतरीन मिसाल कहीं नहीं मिलती। नैना का कत्ल इंसानियत को शर्मिंदा कर देता है। उसकी आंखों में हसीन ख्वाब किस तरह लहूलुहान हुए, सारी रात वो किस तरह चिल्लाती रही, मगर बचाने वाला कोई नहीं आया। जवानी की कितनी हसरतें मनो मट्टी तले चली गईं। ये सब क्या है? मेरी समझ में नहीं आ रहा, आप ये सब कुछ क्यों कर रही हैं? खामोश रहो, तुम कुछ नहीं जानती। नैना लाहौर में पैदा हुई। उनका ताल्लुक लाहौर के शाही मोहल्ला से था। नैना इंतहाई खूबसूरत थी और जवानी तक ये हुस्न अपने उरूज पर पहुंच चुका था। हर देखने वाली नजर उन पर ठहर जाती थी। नैना ने बचपन से ही रक्स की तरबियत लेना शुरू कर दी थी और जवानी तक वो बेहतरीन रकासा बन चुकी थी। बल्कि बताया जाता है कि उस दौर में हीरा मंडी जाने वाले या तो नादरा के लिए जाया करते थे या फिर नैना के लिए। और देखिए कि कैसा अजियतनाक इत्तेफाक है, दोनों को बेईमाना तरीके से जवानी में कत्ल किया गया। नैना अपने इलाके की महंगी तरीन डांसर थी और ये बात भी बताना जरूरी है कि नैना महज एक रकासा थी। नैना रक्स के लिए लाखों रुपया वसूल करती थी, इसलिए उन्हें पैसों की किसी तौर कमी न थी। जब वो महंगा लिबास पहने सज धज कर मदहोश कर देने वाले इशारों से रक्स करती तो देखने वाले जाम के बगैर ही सुरूर में डूब जाते। नादरा और नीली समेत हीरा मंडी की कई रकासाएं फिल्मों में गयी, लेकिन शायद नैना वो वाहिद अदाकारा थी जो गई तो हीरा मंडी से थी, लेकिन टीवी स्क्रीन का हिस्सा बनकर रकासा बनने की बजाय एक मुकम्मल अदाकारा बनी। वगरना बदनाम इलाके से जाने वाली हर लड़की स्क्रीन पर रकासा ही मुतारिफ करवाई गई। नैना एक बेहतरीन अदाकारा साबित हुई। वो आते साथ ही ड्रामा इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाने में कामयाब हो गयी। उन्हें सबसे पहली पहचान लाजवाल ड्रामा दश्त से मिली। ड्रामा सीरियल दश्त बलोचिस्तान के कल्चर पर बनाया गया एक मास्टरपीस था, जिसमें सरदारों और कबाइल की लड़ाइयाँ और जोड़ों की मोहब्बत को जिस तरह दिखाया गया, सब अशश कर उठे और आज भी ये ड्रामा देखने के लायक है। आपके साथ सफर तो मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है। आपके पास मैं सबसे ज्यादा महफूज होती। इस शाहकार ड्रामा को आबिद अली ने लिखा था। ड्रामा की मरकजी कास्ट में नैना के साथ नुमान इजाज, अतीका ओडो, आबिद अली और अयूब खोसो शामिल थे, जबकि नैयर इजाज समेत कुछ दीगर बड़े अदाकार सपोर्टिंग रोल्स में नजर आए। ड्रामा में नैना ने हानी का किरदार निभाया, जिसमें आबिद अली उनके मद्दे मुकाबिल होते हैं, जबकि अतीका ओडो के मद्दे मुकाबिल नुमान इजाज थे। इस ड्रामा की कहानी को बहुत ही मुनफरिद अंदाज में दिखाया गया। ड्रामा में मोहब्बतों की दो कहानियां मुतवाजी चलती हैं, जिसमें एक आबिद अली की नैना से और दूसरी नुमान इजाज की अतीका से। लेकिन फर्क ये होता है कि नुमान और अतीका शादी के लिए जंग करते हैं और आबिद नैना से शादी के बाद सर्वाइवल की जंग लड़ता है। जैसा कि नुमान और अतीका दो इंतहाई मुखालिफ बलोची सरदारों की औलाद होते हैं और ये मुखालफत इस कदर होती है कि कब्रिस्तान भर चुके होते हैं। नुमान इजाज अपने वालिद को रिश्ता के लिए सालारी सरदार यानी अतीका के बाप के पास जाने के लिए मजबूर करता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि जब नुमान इजाज के वालिद पहुँच कर बात करते हैं तो उन्हें पता
چلتا ہے کہ عتیقہ کا باپ ایک دن پہلے ہی اس کا رشتہ اپنے بھانجے سے کر چکا ہے، جس کا کردار ایوب کھوسو نے نبھایا، اور یہ ایک منفی کردار ہوتا ہے۔ اس طرح محبت کی یہ داستان ایک ہونے کے لیے سماج سے جنگ لڑتی ہے، اور دوسری طرف عابد علی نینا کو بیوی بنا کر سروائیول کی جنگ لڑتا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے اس ڈرامہ میں عابد علی اپنی محبت یعنی نینا کو بچا نہیں پاتا اور وہ مار دی جاتی ہے، جس کے صدمہ میں عابد علی پہاڑوں کو نکل کر گوشہ نشین ہو جاتا ہے۔ جو باتیں خود میری سمجھ میں نہیں آتی وہ میں آپ کو کیسے سکھا سکتی؟ جیسے فطرت پرندوں کو اڑنا۔ نینا کو ڈرامہ دشت نے ہی غیر معمولی شہرت سے نوازا تھا، جس کا نینا کبھی اندازہ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے بعد انہیں کئی ڈراموں بلکہ فلموں کی بھی آفرز آنے لگی۔ نینا اس کے بعد ڈرامہ سیریل ریڈ کارڈ میں جلوہ گر ہوئی، جو ایک اور میگا ہٹ ڈرامہ ثابت ہوا۔ اس ڈرامہ میں نینا نے الماس کا کردار نبھایا، جو کہ ایک رقاصہ ہوتی ہے، اور حیرانی کی بات دیکھیے کہ وہ اس ڈرامہ کے اختتام میں بھی مر جاتی ہے۔ ڈرامہ کی دیگر کاسٹ میں خیام سرحدی، کمل اشرف خان اور تمنا بیگم شامل تھیں۔ یہ سب کیا ہے؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا آپ یہ سب کچھ کیوں کر رہی ہیں؟ خاموش رہو، تم کچھ نہیں جانتی۔ نینا کا سفر کامیابی سے آگے بڑھ رہا تھا، وہ اب ہر پروڈیوسر کی نظروں میں آ چکی تھی اور ان کی مصروفیات میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ نینا اپنے تلخ ماضی کو بھلا کر آگے بڑھتی جا رہی تھی، مگر ان کے نصیب میں ایسی خوش قسمتی کہاں تھی، کیونکہ نینا کو قتل کر دیا گیا، اور جو کوئی عام قتل نہیں تھا بلکہ اس نے انسانیت کو شرمندہ کر دیا۔ یہ جان کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ معصوم نینا کو ساری رات بیڈ سے باندھا گیا، ان پر ٹارچر کیا جاتا رہا، ایک ایک کر کے ان کے اعضاء کاٹے گئے۔ اس درندہ صفت کسائی کو ذرا خیال نہ آیا ایسے تو جانوروں کو بھی ذبح نہیں کیا جاتا، جو سلوک ایک زندہ جان نینا کے ساتھ کیا گیا۔ اس خبیث کا مقصد محض نینا کو مارنا ہی نہیں بلکہ اذیت دینا بھی تھا، اس لیے ان کے اعضاء کاٹے گئے۔ بعد میں ہونے والی انویسٹیگیشن میں پتہ چلا کہ نینا منتیں کرتی رہی، ترلے کرتی رہی، مگر اس ظالم کو ذرا رحم نہ آیا۔ درندہ صفت قاتل نینا کے ٹکڑوں کو کمرے میں لت پت چھوڑ کر چلا گیا، اور یہ بات آپ کے لیے قابل برداشت نہ ہوگی کہ نینا کی گردن بھی کاٹ دی گئی تھی، اور یہ سب تصویریں اخبارات میں بھی شائع ہوئیں۔ دیکھنے والے تمام لوگ اس خبر پر یقین کرنے کو تیار نہیں تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ اس وقت کے ڈی ایس پی گلبرگ نے یہ کیس سالو کر لیا تھا، اور آنے والی رپورٹس بتاتی ہیں کہ نینا کا قاتل کوئی اور نہیں بلکہ ان کا دوست تھا، لیکن یہ کیسا دوست تھا جو کسائی ثابت ہوا۔ نادرہ اور باقی اداکاراؤں کی طرح نینا کے قتل کا بھی حقیقی معنوں میں پتہ نہ چل سکا، اور اس کے قاتل کو واقعتاً سزا ملی تھی یا نہیں اس بارے میں بھی کوئی مصدقہ معلومات نہیں ملتی۔ نینا جس طرح سے بلندیوں کی طرف جا رہی تھی وہ صف اول کی اداکارہ بننے سے دور نہ تھی، اور ممکن ہے کہ وہ مستقبل میں فلمی پردہ پر بھی نظر آتی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ شوبز چھوڑ کر گوشہ نشینی اختیار کر لیتی اور زیادہ وقت مذہب کے راستے پر گزارتی، مگر انہیں یہ موقع نہ مل سکا۔ نینا کا قتل انسانیت کے چہرے پر ایک گہرا دھبا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ آسانی دیکھ سکیں، اور اس ویڈیو سے متعلق بھی کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید کس فنکار کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں اس حوالے سے بھی ضرور بتائیے گا۔